बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनरल बाजवा के बाद जनरल आसम मुनीर और इमरान खान के माबैन टकराव की बुनियाद रख दी गई है। हालात खराबी की तरफ बढ़ रहे हैं और अब भी मार्शल लॉ को खारिज अज़ इम्कान क्यों करार नहीं दिया जा सकता, इस हवाले से आम तफसील आपके सामने रखनी है। गवर्नर पंजाब ने हाथ खड़े कर दिए और क्या पीडीएम टोला अब रुसवा होने जा रहा है? मुझे गधे की तरह चलाया जा रहा है, बिलावल क्यों फट पड़े हैं? इन तीनों आम खबरों की तफसील आपके सामने रखनी है, लेकिन शुरू में एक और खबर है जिस पर कल हम बात नहीं कर सकते, और वो है सहाफत के फसली बटेरे नजम सेठी, जिनको अब दोबारा पीसीबी का चेयरमैन बना दिया गया। और ये किस तरह के लोग हैं जो इमरान खान के हामी चंद सहाफी हैं, उनको तो ये तबका मलामतिया वो सहाफी भी नहीं मानता। वो कहते हैं यूट्यूबर है, ये है, वो है। लेकिन ये शख्स जो है मुसलसल हुकूमती ओहदे इंजॉय करता है। जैसे फाद हुसैन पहले एक सहाफी थे, लेकिन फिर आजकल वो वजीर आजम के मुआवन खसूसी बने हुए हैं। इसी तरीके से कई सहाफियों को, ये शरीफ डॉक्ट्राइन है जिसका एतदाद हसन अक्सर जिक्र करते हैं, जजेस को, जर्नैलों को, सबको किस तरीके से मैनेज करना होता है, वो ये शरीफ खानदान की एक साइंस है। अब ये जो सहाफती तबका है, पहले बहुत सारे दोस्तों को आउट ऑफ द वे मेरिट से हटकर प्लाट दिए जाते थे और अब लिफाफे भी दिए जाते थे। और अब जो है वो हालात इस तरफ हैं कि ओहदे तकसीम करो। यानी ये 4-5 साल चुके शरीफ खानदान और जरदारी खानदान को हीरो बनाने के लिए, ये मुल्क के मफाद के अगेंस्ट चलते हुए, ये अपने तौर पर जो है उनके टुकड़ों पर पलने वाले जो है ये इस तरह के माहौल बनाते हैं, गलत बयानियां करते हैं, उन माफियात की ये जंग लड़ते हैं। और फिर जब वो हुकूमत में आते हैं तो फिर इन लोगों को वो हड्डी के टुकड़े डाले जाते हैं। यानी अब ये फसली बटेरा कभी ये सहाफी बन जाता है जनाब, और कभी ये ओहदेदार बन जाता है। पहले पीसीबी का चेयरमैन बना, फिर इसको निगरान वजीर आला बनाकर नवाजा गया, फिर ये दोबारा सहाफी बन गया, फिर इसको चेयरमैन बनाया गया, अब फिर जो है एक मर्तबा फिर ये सहाफी बना रहा और तारीफें करता रहा, मियां नवाज शरीफ ने ये कर दिया, वो कर दिया। तो इस तरह के बेशरम लोगों का तो कम अज कम ये तबका मलामतिया बाइकाट करे। अब यहां पर आपको इमरान रियाज पर बड़ी तकलीफ होती है, आपको मोईद पीरजादा पर बड़ी तकलीफ है, सिद्दीक जान हूं, मखदूम शहाब हूं, या चंद लोग जो इमरान खान के एक हामी नुक्ता नजर के हामी यानी हामिल समझे जाते हैं, उनको तो आप सहाफी मानने के लिए तैयार नहीं है। तो इतनी शर्म है आप में, तो कम अज कम इस बंदे को तो ऐलान करें कि हम आज के बाद इसको सहाफी नहीं मानेंगे, बल्कि ये नून लीग का वर्कर ही माने जाएंगे, इस तरह के लोग। तो अब वो बंदा जो है अब मजीद वो लड़ाने की कोशिश कर रहा है, मैं वो भी आपके सामने आगे चलकर रखूंगा। लेकिन यहां पर बिलावल जरदारी जो है उनके हवाले से वो 3-4 दिन पहले ये खबर आई कि वो चूंकि इस वक्त पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ नहीं ला रहे, आज जो है वो इमरान खान के सख्त बुग़्ज़े इमरान की बीमारी के अंदर आखिरी स्टेज पर पहुंचे हुए जो सलीम साफी हैं, उन्होंने भी कहा कि ये वहां पर टीटीपी और ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं जो अल्टीमेटली पाकिस्तान को इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा, और ये जितना मुंह खोलेंगे बिलावल साहब उतना नुकसान हो सकता है। तो इस बंदे को वापस पाकिस्तान के दौरे पर बुला लें। उससे सवाल किया गया, उसने कहा टिकट मैं खुद भरता हूं, होटल जो है उसकी भी बुकिंग के पैसे मैं खुद देता हूं। तो ये 2.25 अरब रुपए जो है ये किस पर खर्च आया भाई? आपके साथ स्टाफ भी जाता है, ये आप एक्टिंग करते हैं, जो बाकी फैसिलिटीज होते हैं वो आप इंजॉय कर रहे होते हैं। पाकिस्तान जब से पिछले 7-8 महीनों के अंदर इंटर्नशिप पर ये रखा गया जो वजीर खारजा है, वो उल्टा जो है वो कहता है मेरा इसमें फायदा नहीं है, मुल्क का फायदा है। फैटफ की ग्रे लिस्ट से मैंने निकाला। आप अंदाजा करें इससे बड़ा झूठ क्या हो सकता है कि भाई आपने एक नुमाइंदगी की फैटफ की ग्रे लिस्ट से, पाकिस्तान ने तमाम रिक्वायरमेंट पिछली हुकूमत के अंदर पूरी कर ली थी। अब वो कहता है मुझे कोई दाती फायदा नहीं हुआ, बल्कि इससे पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम को फायदा हुआ है। यानी ये भी पाकिस्तानियों पर उसका एहसान है, मेरी मेहनत की बदौलत फैटफ की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान निकला। पाकिस्तान जो G77 ममालक है उनके इजलास का वो प्रेसिडेंट बना। तो मैं तो बड़ी मेहनत कर रहा हूं और मुझे गधे की तरह चलाया जा रहा है, चलाया गया, लेकिन मेरी इस मेहनत का फायदा कौम का हुआ है। इससे सिर्फ पाकिस्तान फैटफ की ग्रे लिस्ट से ही नहीं निकला, बल्कि मुआशी फायदा भी हुआ है। वो कहां हुआ है वो जरा बता दें। तो बिलावल ने शिकवा किया है जी मुझे गधे की तरह। मैंने कहा कहीं ऐसा ना हो कि वो जो गधे की फीमेल है कहीं उसका ना जिक्र हो, तो वो ये गधे का लिखा हुआ है। कैसे भाई? इंटर्नशिप हो रही है, आपके ताल्लुकात बन रहे हैं बैरूनी दुनिया से,
کل کو آپ کو اس قوم پر مسلط کرنے کی تیاری ہو رہی ہے. یہی تو اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ اور یہ جاگیردار سرمایہ دار سب مل کر اس پاکستان پر یہی تو غلبہ ڈال رہے ہیں اور یہ ساری چیزیں. اب دوسری طرف جو ہے یہ بڑی خبر ہے اور وہ یہ اے آر وائی نیوز کے رپورٹر ہیں نعیم بٹ. ان کے بڑے سورسز مضبوط ہیں نون لیگ کے اندر. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو لیگل ٹیم ہے گورنر پنجاب کی, اس نے مشورہ دیا ہے کہ بھئی آپ یہ پنگا نہ ڈالیں. یہ جو آپ وزیر اعلیٰ کو آپ ہٹا نہیں سکتے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سپیکر پنجاب اسمبلی ہے انہوں نے جو بھی کیا ہے انہوں نے کیا ہے. یعنی انہوں نے آپ کی رولنگ جو آپ نے کہا اس پر عمل درآمد نہیں کیا, آگے سے انہوں نے رولنگ دی اور رولنگ کے بعد آپ نے اس کو تسلیم نہیں کیا. تو آپ کا جو معاملہ ہے وہ ہے سپیکر پنجاب اسمبلی کے ساتھ. وزیر اعلیٰ کے خلاف اگر آپ ایکشن کریں گے تو وہ غیر قانونی ہوگا اور عدالت فوری طور پر اڑا کے رکھ دے گی اور اس کا الٹا فائدے کی بجائے نقصان ہوگا. لیکن اس وقت بعض جو نون لیگی ہیں وہ بضد ہیں کہ ہمیں کوئی نہ کوئی, چونکہ ہم نے بڑے نعرے لگائے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ ہو سکتا ہے گورنر راج کی طرف اب معاملات کو لے جایا جائے, لیکن وزیر اعلیٰ کو ہٹانا بڑا مشکل ہوگا اس صورتحال کے اندر. اور خبر یہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور وہ یہ ہے کہ پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی نہ کرنے کے معاملے کی وجوہات سامنے آئی ہیں. لاکھ کوششوں کے باوجود پی ڈی ایم کو وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. گورنر کی جانب سے نوٹیفکیشن جاری نہ ہونے کے پس پردہ حقائق سامنے آئے ہیں. گورنر پنجاب کو وزیر اعلیٰ پنجاب کو برخاست کرنے سے روک دیا ہے. قانونی ماہرین کی رائے کے مطابق آئین کے تحت جب تک وزیر اعلیٰ پنجاب اعتماد کا ووٹ لینے سے انکار نہیں کرتے نوٹیفکیشن جاری نہیں ہو سکتا. اگر ضروری قانونی طریقہ کار اختیار نہیں کیا جاتا اور ڈی نوٹیفائی کیا تو عدالت وزیر اعلیٰ کو فوری ریلیف دے دے گی. قانونی ماہرین نے تجویز دی ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ آئین کے منافی ہے, پہلے اسی عدالت میں چیلنج کیا جائے. اور آئینی ماہرین نے رائے دی ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اجلاس کا انعقاد ہوتا ہے اور وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ نہ لیتے تو قصوروار وزیر اعلیٰ ہوتے. اجلاس کا انعقاد ہی نہیں ہوا تو وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ایسے حالات میں سپیکر کے خلاف قانونی کارروائی ہو سکتی ہے, وزیر اعلیٰ کے خلاف نہیں ہو سکتی. تو یہ اب باندھ دیا گیا, لیکن اس کے باوجود رانا ثناء اللہ اور چند لوگ بضد ہیں کہ ہم نے وزیر اعلیٰ کو ہٹانا ہے. دیکھتے ہیں یہ اس پر بھی عمل درآمد خارج از امکان نہیں ہے. اب دوسری بڑی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت دہشت گردی آ رہی ہے اور اس کو آنے ایسے لگ رہا ہے جیسے آنے دیا جا رہا ہے. یعنی کے پی کے حکومت پر تنقید کرو, ان کے کھاتے میں ڈالو اور جب کامیابیاں ملے تو خود اس کے تمغے جو ہے وہ گلے میں لٹکاؤ. ایک تو یہ ہو رہا ہے, روز حملے ہو رہے ہیں. خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے اور بڑی قربانیاں دے رہی ہیں ہماری بہادر افواج کے نوجوان اور سی ٹی ڈی, پولیس فورس, اسپیشل برانچ, دیگر جو ایجنسیز ہیں. اب دوسری طرف جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ یہاں پر جنرل باجوہ صاحب کے جانے کے بعد ایک چانس دیا گیا خان صاحب کی طرف سے کہ ہم نئی اسٹیبلشمنٹ کو دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن اب گزشتہ روز جو ہے وہ پی ٹی آئی کی خواتین نے کہا کہ ہمیں ان ناؤن نمبر سے کالیں آئی ہیں. پھر ساتھ ہی جنرل جو یہاں پر سارے لوگ ہیں ان کا ذکر ہو رہا ہے, ڈاکٹر شہباز گل ہے, اعظم سواتی ہے, تواتر کے ساتھ عمران خان صاحب یہ ذکر کر رہے ہیں, جنرل باجوہ پر تنقید کر رہے ہیں. یہ ایک نئی اسٹیبلشمنٹ کو پیغام بھی ہے. اور پھر جو ہے وہ ایک نجم سیٹھی نے بڑی عام بات کی, اور یہ حالانکہ اب تو پی سی بی چیئرمین ہے, لیکن اس طرح کے لوگ یعنی ایک پروفیشنل کرکٹر کو ہٹا دیا گیا ہے اور اس جو ڈرامے باز ہے شریف خاندان کا ذاتی نوکر قسم کا آدمی, اس کو پی سی بی کا چیئرمین لگا دیا گیا. آپ دیکھیے اب یہاں پر جو ہے وہ اس چیز کے اندر ہمیں دیکھنا ہے کہ اس معاملے کے اندر کہا گیا, نجم سیٹھی کہتا ہے کہ یہ دھمکیاں دی جائیں گی اور یہ کہا جائے گا یہ آڈیوز بھی آ سکتی ہیں, ویڈیوز بھی آ سکتی ہیں. تو یہ آڈیو ویڈیو تو انہی کے پاس ہیں. یعنی انہوں نے پراپر یہ بات کر دی ہے کہ یہ جو عمران خان کی آڈیوز آ رہی ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ نے یہاں پر جو ہے وہ چلائی ہیں, یہ کی ہیں, یہ پرانا ریکارڈ ہے, یہ انہی کے پاس ہے. یہ بڑی عام بات ہے جو اس وقت یہ وہ آڈیوز یا ویڈیوز تو نہیں ہے جن کا مریم ذکر کرتی تھی, اور اب تو مریم کے ساتھ بھی ایک آواز جو ہے جس طرح میچ کی گئی ہے, ایک جعلی آڈیو خان صاحب کی آئی ہے, گفتگو ہو رہی ہے. لیکن اس سارے معاملے کے اندر الٹیمیٹلی جو ہے ملک جس طرح بڑھ رہا ہے, معاشی طور پر اتنی بربادی ہے کہ اس ملک سے, اور یہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے نرگے کے اندر اس لیے آئے گی کہ لوگوں کا الزام یہ ہے کہ یہ جو بھانمتی کا کنبہ ہے یہ اسٹیبلشمنٹ یہاں پر لے کر آئی تھی. ایک طرف جو ہے وہ آپ دیکھیے کہ یہاں پر انڈس موٹر
announced to temporarily shut down its production plants. इंडस मोटर्स ने गाड़ियां उस वक्त आप देखिए कितनी बिक रही थी, और अब यहां 9 महीने 8 महीने के अंदर बर्बादी ले आए हैं कि इंडस्ट्री खत्म हो रही है। जैज उन्होंने अपने 10,000 टावर सेल करने का जो है वो इश्तिहार चला दिया है कि हम सेल करना चाहते हैं, वो भी यहां से रुखसत होना चाहते हैं। पाकिस्तान डिक्लेयर्ड सेकंड मोस्ट एक्सपेंसिव कंट्री इन साउथ एशिया, ये सबसे महंगा हो गया सेकंड जो है वो 417 कंटेनर्स वर्थ 1.5 बिलियन स्टक एट पोर्ट कासम ऑन डॉलर शॉर्टेज। ये सारी चीजें मुआशी हवाले से जो हालात हैं मजीद अगली वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, वो खराबी की तरफ है और ये ज्यादा टाइम के लिए अफोर्ड नहीं किया जा सकता। अल्टीमेटली अभी तक मार्शल लॉ के जो ऑप्शन है उस जिस तरफ बंद गली के अंदर मामलात बढ़ रहे हैं, एक तरफ पीडीएम ज़हर है, उनको जिस तरह लाया गया है उनसे वादे वईद किए गए होंगे और फिर जो है अब वो ब्लैकमेल कर रहे होंगे, और दूसरी तरफ खान साहब जो है उनके साथ अवाम की सपोर्ट है, वो कहता है आओ निकलो इलेक्शन करवाओ, इलेक्शन करवाएं तो तमाम एजेंडा जो है वो खान साहब को रास्ते से हटाने का वो साफ नहीं होता। तो अब ये सारी सूरत हाल जो है वो दोबारा एक मर्तबा फिर ये ऐसे लगता है कि जैसे नजम सेठी ने बात कर दी और फौज पर इल्जाम लगा दिया, और दूसरी तरफ जो है वो खवातीन ने बात कर दी, और फिर आदम सवाती डॉक्टर शहबाज गिल, उनको वो जितनी भी बात करें उनको तो पकड़ लिया जाता है, और दूसरी तरफ तमाम चोर डाकू लुटेरे उनको आजादी मिल रही है, कानून ऐसे बना दिए गए हैं, तरमीम कर ली गई है, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, वो आते हैं जमानत मिलती है, फिर वो जाकर बरी हो जाते हैं और सारी चीजें चल रही हैं। इन हालात के अंदर आप देखेंगे कि बिल आखिर इन्हीं दिनों के अंदर ऐसे लग रहा है कि जनरल आसम मुनीर और खान साहब, जैसे पहले जनरल बाजवा और खान जो है वो मीर जाफर मीर सादक मामलात चलने लगे, यानी एक वक्त के अंदर उनको हाजी साहब कहा गया, और अब शायद हाफिज साहब और खान साहब आमने सामने हूं, एक बड़ा जो है वो माहौल गर्म होता जा रहा है आने वाले दिनों के अंदर। और अभी भी मार्शल लॉ को खारिज अज़ इम्कान इसलिए नहीं करार दिया जा सकता क्योंकि किसी तरफ भी मामलात ठंडे नहीं हो रहे हैं बल्कि मजीद गर्म होते जा रहे हैं। देखिएगा, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।